Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dear students, I am your teacher Shugupta Kadir, teacher BMS Yarulangate, and today I am going to teach you the fourth part of lesson class 7th geography lesson is air. जैसा कि बच्चों आपको पता है कि पिछली बार हमने क्या पढ़ा था, हमने पढ़ा था लेयर्स ऑफ एटमॉस्फेयर. अब हम पढ़ेंगे बच्चों वेदर. व्हाट इज़ वेदर? वेदर एंड क्लाइमेट यहाँ पे है एक टॉपिक और, वेदर एंड क्लाइमेट. वेदर क्या होता है? वेदर इज़ आवर डे टू डे कंडीशन ऑफ द एटमॉस्फेयर. वेदर इज़ डे टू डे कंडीशन ऑफ द एटमॉस्फेयर कि हम देखते हैं रोज़ अपने, आजकल सब अपने नेट पे देखते हैं, नेट यूज़ करते हैं कि देखते हैं कि वेदर कैसा है, कल कैसा मौसम है, बारिश हो रही है या धूप है, या कैसा मौसम है, या सनी डे रहेगा या कुछ ऐसा क्लाउडी डे रहेगा, क्या रहेगा. तो उसी हिसाब से अपना काम करते हैं, उस हिसाब से अपने प्रोग्राम्स बनाते हैं. हर कोई एक अपने फ़ोन में वेदर चैनल लेके घूमता है, तो सब कुछ देखता है कि कल कैसा क्या मौसम होने वाला है, उसको हम वेदर बोलते हैं. वेदर जो होता है वो डे टू डे चेंज होता है. एक दिन एक वेदर होता है, दूसरे दिन दूसरा वेदर होता है, या कि कंटिन्यू कभी सनी रहता है, बीच में कभी बारिश, बीच में कभी क्लाउडी. दिस इज़ वेदर. वेदर जो है ये रोज़ रोज़ बदलता है, आवरली भी बदलता है. आवर टू आवर मतलब होता क्या है आप देखते हो सुबह कि आपने देखा कि कल ऐसे है, फॉर एग्ज़ाम्पल 20 और 24 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर है कल का. तो उसके बाद आपने देखा 3 बजे के बाद बारिश होने वाली है. तो इसका मतलब है कि वेदर जो है ये आवरली भी चेंज होता है, आवर टू आवर भी चेंज होता है, डे टू डे भी चेंज होता है. तो वेदर इज़ द डे टू डे कंडीशन ऑफ एटमॉस्फेयर और आवर टू आवर कंडीशन ऑफ एटमॉस्फेयर. आपको समझ आया? रोज़ रोज़ जो एटमॉस्फेयर में चेंज होती है उसको हम वेदर बोलते हैं. या किसी घंटे, हर घंटे के बाद भी चेंज हो सकती है, अचानक चेंज हो सकती है मौसम में, वेदर में, उसको हम वेदर बोलते हैं. तो इसका मतलब आपको शॉर्ट में याद रखना है, वेदर इज़ आवर डे टू डे कंडीशन ऑफ एटमॉस्फेयर जो हर दिन चेंज हो सकता है, उसको हम वेदर बोलते हैं. इसके बाद क्लाइमेट. क्लाइमेट क्या है? क्लाइमेट इज़ द एवरेज कंडीशन ऑफ वेदर फॉर प्लेस फॉर ए लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम. एवरेज वेदर कंडीशन, ये जो क्लाइमेट है इट इज़ एवरेज वेदर कंडीशन. क्लाइमेट वो होता है, अगर हम किसी जगह के वेदर के बारे में जानते हैं, आप किसी जगह का वेदर देखते हैं, तो हम उसके लिए एक एवरेज निकालते हैं कि कहाँ यहाँ पे कैसा वेदर चल रहा है इतने सालों से, कितने सालों से. फॉर एग्ज़ाम्पल 20 एग्ज़ाम्पल क्या, इट इज़ एट लीस्ट 20-25 ईयर्स तक हम ये देखते हैं, इसकी एवरेज देखते हैं कि एवरेज वेदर कैसा है किसी प्लेस का. तो उस फिनोमेनन को हम बोलते हैं क्लाइमेट. दिस फिनोमेनन इज़ नोन एज क्लाइमेट. क्लाइमेट इज़ एवरेज वेदर कंडीशन, किसी जगह की एवरेज वेदर कंडीशन आफ्टर 20 और 25 ईयर्स के बाद जो हम निकालते हैं उसको हम क्लाइमेट बोलते हैं. तो आपको समझ आया, वेदर होता है डे टू डे चेंज, आवर टू आवर चेंज, बट जो क्लाइमेट होता है एवरेज वेदर कंडीशन फॉर 20 और 25 ईयर्स फॉर एनी प्लेस. किसी भी जगह का हम वेदर देखते हैं उसकी एवरेज हम निकालते हैं 20 या 25 साल के बाद कि वहाँ पे कैसी एवरेज है वेदर की, तो हम क्लाइमेट बोलते हैं. तो इसके बाद है यहाँ पे टेम्परेचर. बच्चों आपने कभी देखा है आपकी बॉडी, अब आपको फीवर होता है तो आपकी बॉडी में गर्मी फील हो जाती है, आपको लगता है कि हम फीवर है, हम गर्म है. कभी आपको सर्दी होती है तो आपकी बॉडी ठंडी हो जाती है. दिस इज़ आल्सो टेम्परेचर. और यहाँ का हम एटमॉस्फेयर से रिलेटेड जो टेम्परेचर होता है, द टेम्परेचर यू फील एवरी डे इज़ द टेम्परेचर ऑफ द एटमॉस्फेयर. जो टेम्परेचर आप रोज़ रोज़ फील करते हो, चाहे आप हॉट करते हो फील, चाहे आप ठंड करते हो फील, चाहे आप कोल्ड, चाहे आप गर्मी या चाहे आप सर्दी फील करते हो, उसको हम टेम्परेचर बोलते हैं. तो आपकी टेम्परेचर जो है डिग्री ऑफ हॉटनेस एंड कोल्डनेस या नोन एज टेम्परेचर, यहाँ पे आपको उसकी टेम्परेचर की डेफिनेशन मिल जाएगी. द डिग्री ऑफ हॉटनेस और कोल्डनेस, जो भी हॉटनेस और कोल्डनेस होता है ऑफ एयर इज़ नोन एज टेम्परेचर. जो भी हवा में गर्मी हो या सर्दी हो उसको हम टेम्परेचर बोलते हैं.
ہاں یہ بولتا ہے کہ جو ٹیمپریچر ہوتا ہے ٹیمپریچر صرف دن اور رات میں چینج نہیں ہوتا ہے، یہ سیزن ٹو سیزن بھی چینج ہوتا ہے ٹیمپریچر. دیکھو آپ دیکھتے ہو یہاں پہ سمرس ہے، سمرس میں کیسا ٹیمپریچر ہوتا ہے ایٹ لیسٹ. ہاں ہمارا سمر تو ہاٹ ہوتا ہے، سمر میں بہت گرمی ہوتی ہے، ہاٹ سیزن ہوتا ہے. اور اس کے مقابلے میں آپ دیکھو ونٹرس تو بہت ٹھنڈے ہوتے ہیں، ونٹرس پہ سردی ہوتی ہے، مائنس بھی ہو جاتا ہے ونٹرس کی نائٹس میں. تو یہ یہاں پہ دکھاتا ہے کہ ٹیمپریچر جو ہے وہ صرف ڈے اور نائٹ چینج نہیں ہوتا ہے، دن اور رات میں چینج نہیں ہوتا ہے. اٹ آلسو چینجز فرام سیزن ٹو سیزن. تو کبھی سمرز جو ہے وہ ہاٹر دین ونٹرس ہوتے ہیں، سمرز ہوتے ہیں گرم بنسبت کن کے ونٹرس کے. وند کھۄتہٕ چھِ آسان سمر گرم، رٮ۪تہٕ کول گرم. باہر کا موسم جو ہوتا ہے وہ سردی کے موسم سرما سے گرم ہوتا ہے. یہ یہاں پہ آپ کو شارٹ میں یاد رکھنا کہ ٹیمپریچر چینج ڈے اور نائٹ میں نہیں ہوتے ہیں، وہ سیزن ٹو سیزن بھی چینج ہوتے ہیں. یہ امپورٹنٹ فیکٹر ہے جو انفلوئنس کرتا ہے، جو اثر کرتا ہے کس پہ، ڈسٹریبیوشن آف ٹیمپریچر. اس کو ہم انسولیشن بولتے ہیں. انسولیشن ہوتا کیا ہے بچوں؟ ایکچولی انسولیشن کیا ہوتا ہے؟ انسولیشن ہوتا ہے جو سن کی طرف سے ریز آتی ہے ارتھ پہ، اس کو ہم انسولیشن بولتے ہیں. تو یہ کیا ہوتا ہے یہاں پہ لکھا ہے جو سن کی طرف سے ریز آتی ہے ارتھ پہ اس کو ہم انسولیشن بولتے ہیں. تو یہ اماؤنٹ آف انسولیشن ڈکریز فرام دا اکویٹر ٹورڈز دا پولز. آپ نے بچوں دیکھا ہے کہ کیسے ہوتا ہے اکویٹر. یہ آپ کا ارتھ ہے، جیسے میں بنا رہی ہوں یہاں پہ تھوڑا سا رفلی ارتھ ہے. تو جو بیچ میں ہے، بیچ میں اس اکویٹر 0 ڈگری میں اکویٹر ہوتا ہے. یہ آپ کا اکویٹر ہے. تو اکویٹر پہ کیا ہوتا ہے؟ اکویٹر پہ سن کی ریز جو ہے وہ ڈائریکٹلی پڑتی ہے. یہ میں نے یہاں پہ سن بنایا تھوڑا سا آپ کی رف کے لیے. اکویٹر پہ پڑتی ہے سن کی ریز ڈائریکٹلی. تو اسے کیا ہوتا ہے؟ اسے یہ ہو جاتا ہے کہ اکویٹر پہ ہاٹ ٹیمپریچر رہتا ہے، اور جو سائڈ میں جو پولز ہوتے ہیں، پولز جو یہاں پہ ہوتے ہیں، جیسے یہاں پہ پولز ہے، یہاں پہ. تو ان پولز میں کیا ہوتا ہے؟ ان پولز میں کم یہ جو ہے سورج کی کرنیں نہیں پڑتی ہے، تو اسی لیے ان پولز میں ٹیمپریچر کم ہو جاتا ہے بنسبت کہاں سے، اکویٹر پہ ٹیمپریچر ہاٹ ہوتا ہے اور پولز میں ٹیمپریچر کم ہو جاتا ہے. تو یہاں پہ آپ دیکھو گے کہ بولتے ہیں کہ سٹیز میں زیادہ ٹیمپریچر ہوتا ہے ولیج کے مقابلوں میں. کیسا ہوتا ہے بچوں؟ کیونکہ سٹیز میں جو ایسے سٹرکچرز بلڈنگ کی ہوتی ہے، روڈز کی ہوتی ہے، کنکریٹ ہوتی ہے، جو اپنے اندر ایبزارب کرتی ہیٹ، اور رات کو وہ ہیٹ ریلیز کرتی ہے، اور وہاں پہ ٹیمپریچر زیادہ رہتا ہے. اس کے مقابلے میں ولیجز میں ٹیمپریچر کم رہتا ہے. تو سٹیز کی جو ایسی کراؤڈڈ بڑی بڑی بلڈنگس ہوتی ہے وہ بھی اپنے اندر یہ ایبزارب کرتی ہے اور ہیٹ، اور رات کو ان کو اس ہیٹ کو چھوڑتی ہے، اس لیے وہاں پہ گرمی ہوتی ہے. یہاں پہ ہو گیا آپ کا ٹیمپریچر اور آپ کا یہ کلائمیٹڈ ویدر. انشاءاللہ نیکسٹ ٹاپک میں ہمیں ایئر پریشر پڑھنا ہے. ٹل دین اللہ